अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद सूरतुल बक़रा यसअलूनका अनिल अहिल्ला क़ुल हिय मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इस आयत में फरमाते हैं, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे सवाल करते हैं चांद के ताल्लुक से। आप इनसे कह दें ये तुम्हारे तारीखों के मुकर्रर करने और हज का वक्त मालूम करने के लिए है। तो मेरी अजीज दीनी बहनों, जिस तरह के माह रमज़ान की आमद है और हम आज से कल में इंशाअल्लाह ताला माह रमज़ान में दाखिल हो जाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए चांद को देखना यानी कि इसका भी इश्तियाक रखना चाहिए। नए चांद को देखना भी सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और नए चांद, क्योंकि हमको नए चांद की दुआ का एहतमाम भी करना है। ऐसे तो हर महीना ही हमारे लिए ये चीज़ है, क्योंकि अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ताकि तुम्हारे तारीखों का तयीन हो, वक्त का तुम्हें एहसास हो। मेरी अजीज दीनी बहनों, क्योंकि महीनों का आदाद व शुमार हमारे लिए हुर्मत वाले महीनों का एहसास भी दिलाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ रमज़ान का ही चांद हमको देखना चाहिए, हर महीने का नया चांद हम देखें और अल्हम्दुलिल्लाह उससे एहसास करें कि हमारे जो महीने बदल रहे हैं और साथ ही साथ कब हम हुर्मत वाले महीनों में दाखिल होंगे, कब हमारे लिए बाबरकत इन महीनों का एहतमाम होगा, ये सब हमें एहसास रहेगा। लेकिन रमज़ान का महीना हमारे लिए खास अहमियत लेकर आने वाला महीना है, इसीलिए इस वक्त हमको शौक़ व इश्तियाक के साथ रमज़ान का चांद भी देखने का एहतमाम करना चाहिए। और जब हम चांद देखें तो इंशाअल्लाह ताला उस चांद की दुआ का भी एहतमाम करना चाहिए। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब नया चांद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते और अपने सहाबा को भी इसकी तलखीन फरमाते। जैसे कि हमें हदीस में मिलता है, इस हदीस के रावी तलहा बिन अबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा है, रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नया चांद देखते तो इस दुआ का एहतमाम फरमाते। दुआ के अल्फाज ये है, देखिए, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल युमनी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। इसका तर्जुमा ये है, या अल्लाह इस चांद को हलाल करने वाले हम पर ये चांद अमन, ईमान, सलामती और इस्लाम के साथ तुलू फरमा। ऐ चांद मेरा और तेरा रब अल्लाह है। इसे तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है। तो देखिए, इसमें यानी कि हर महीने में ही हमारे लिए क्या है, हर दिन हर पल मेरी बहनों, ये दुनिया एक यानी कि अंधेरे से भरा हुआ जगह है, गुनाहों का दलदल है ये दुनिया, जिसमें से हमको अल्लाह ताला की रहनुमाई, उसकी मशीयत ही हमारे लिए है कि हम अपने आप को इन हर तरह के परेशानियों, मसाइब, तकलीफों से बचाकर लेकर जिंदगी गुजारना है, ईमान को और इस्लाम को सलामत रखते हुए, सुन्नत और तौहीद पे कायम रहते हुए। तो ये अल्लाह ही की रहमत है, अल्लाह ही की हिफाजत है, वरना तो हमारी आपकी क्या ताकत है। इसीलिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर माह का चांद देखते तो दुआ फरमाते। तो इस दुआ के तर्जुमे का भी एहतमाम करना चाहिए। हम लोग दुआ तो पढ़ लेते हैं और खुसूसी तौर पे रमज़ान का चांद देखे हो खती हम रमज़ान को देखते क्योंकि रोजे रखना रहता, शवाल को देखते क्योंकि ईद, चलो उसके बाद सब तकमील करके फिर दुनियादारी में मशगूल होना है। नहीं, बल्कि हमको हर माह को चांद को देखते हुए अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, क्योंकि पल पल हमको इसी दुनिया में जिंदगी गुजारना है और किसी एक महीने में नहीं, बल्कि हर वक्त अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह ताला की हिफाजत ही हमारे ईमान और हमारे इस्लाम की हिफाजत का जरिया है। तो इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते थे जब, और इसका तर्जुमा जब हम करेंगे, क्योंकि हमको अरबी समझ में नहीं आती, इसीलिए हम लोग कर लेते। फिर कभी कोई क्या करते मालूम, अक्सर चांदों के वक्त में कुछ ज्यादती अल्फाज के दुआएं भी डाल देते, तो वो लोग क्या करते, उसका भी एहतमाम कर लेते। इसीलिए तो हमको एहसास करना चाहिए कि हमको तर्जुमे के साथ दुआ का याद करना कितना जरूरी है, क्योंकि हम यानी कि दक्कनी मुसलमान है, हमारी जबान अरबी नहीं है, इसीलिए हमको समझ में भी नहीं आता कि हम क्या पढ़ रहे हैं मेरी बहनों। लेकिन जब तर्जुमा करेंगे तो एहसास होगा हम अल्लाह से क्या दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह इस चांद को हमारे लिए अमन का जरिया बना, ईमान इस्लाम की सलामती बना। और अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरी अजीजों, आखिरी जो अल्फाज है उसमें ये कह रहे हैं कि ऐ चांद तेरा और मेरा रब अल्लाह है, क्योंकि हम ये बता रहे हैं कि हम चांद को देखकर, चांद से घबराकर हम ये दुआ नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम अल्लाह पर ईमान रखने वाले इस बात का साथ ही ऐलान करते हैं कि ऐ चांद तू भी अल्लाह की मखलूक है, मैं भी अल्लाह की मखलूक हूँ।
اور بس تو اپنا کام کر رہا ہے، ہم اپنی فرما برداری کر رہے ہیں۔ لہٰذا اس کے دونوں کے خالق اللہ ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہر نیا مہینہ ہمارے لیے ایمان کی سلامتی، اسلام کی سلامتی، امن کے ساتھ زندگی گزارنے کا ذریعہ بنا دے۔ میری عزیزوں، ایسا نہیں کہ جیسے کواکب پرست لوگ تیسرا چاند دیکھے تو گھبرا جاتے، وہ چاند پہلا چاند دیکھے تو خوش ہو جاتے، تو یہ نہیں ہے یہ۔ اسی لیے تو کیا بتایا جا رہا ہے یہاں پر کہ اے چاند تو بھی مخلوق ہے اور میں بھی مخلوق ہوں، اور ہم دونوں کا خالق اللہ ہے، اور اس اللہ سے ہم پناہ مانگتے ہیں کہ زندگی کا ہر لمحہ، دنیا کی ہر گھڑی ہمارے لیے اللہ تو ہم کو اپنی سلامتی میں رکھ، اور کوئی وقت بھی، کوئی مہینہ بھی ہمارے لیے، ہمارے ایمان، ہمارے اسلام کی آزمائش نہ بنے، اور ہم کو تیری رحمتیں بھرپور ملے۔ اور خاص کر کے میری عزیزوں، رمضان کا مہینہ تو ایک بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے جس میں ہم داخل ہونے جا رہے ہیں، تو دل سے اس دعا کا اہتمام کیجئے، اللہ تعالیٰ سے دھڑک کر اس دعا کا اہتمام کیجئے، کیونکہ اللہ نے تو اپنی تمام تر رحمتوں کا نزول ہم پر فرمانا ہے، لیکن سوال اب یہ اٹھتا ہے کہ ہم میں کتنی جستجو ہے کہ ہم اس کو پائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو جائے ہر سال کی طرح اس بار بھی ہم نے دماغی طور پر ارادے تو کر کے رکھے ہیں، لیکن جیسے چاند ہوا ہم پھر دنیا میں مشغول نہ ہو جائیں، پھر ہمیں جو ہے دنیا کے بھٹکاوے ہمیں ہمارے ارادوں کو نہ بھٹکا دے، یہ دنیا کے اندھیرے ہم کو اسلام کو، ہمارے ایمان کو ہمارے مدھم کر کے ہم کو پھر مشغولیت دنیا کے پیچھے لگا دیے کہ ہم رمضان جانے تک ہوش میں ہی نہ رہے، کہ نہ ہم نے صحیح تراویح پڑھی، نہ ہمارے روزے صحیح گئے، اور نہ ہم لوگ لیلۃ القدر کو پا سکے کہ بعد میں پچھتانے کہ اللہ میں نے ایسا کیوں کیا۔ اسی لیے دل سے دعا کریں اپنے اللہ سے، کیونکہ ہماری آپ کی طاقت کوئی نہیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد نہ فرما دے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد کریں گے، ہمارے دل میں اس کو پانے کی تڑپ ہونی چاہیے۔ تو اسی لیے آئیے ایک مرتبہ پھر ہم اس دعا کو دہراتے ہوئے اپنے عنوان کو تکمیل کریں گے انشاءاللہ۔ ابھی چاند کے دیگر جو مسائل ہیں ہم اپنے آگے آنے والے بیانات میں سنیں گے، بس اب اتنا ضرور جان لیں کہ ہم کو چاند دیکھنا ہے، اور چاند کے ساتھ اس دعا کا اہتمام کیجئے۔ اور اگر کہیں پر ابر ہو اور اس کی وجہ سے ہم چاند نہ دیکھ سکیں، یا ہم گھروں میں ہیں جا کر ہم چاند باہر نہیں بھی دیکھ سکیں، ہمیں اطلاع مل گئی کہ چاند ہو چکا ہے، تو صرف ایک دوسرے کو فون اٹھائے مبارک مبارک چاند ہو گیا، یہ نہیں، بلکہ آپ کو اطلاع بھی مل رہی ہے کہ چاند ہو چکا ہے، تو آپ پہلے اس دعا کا اہتمام کیجئے، ٹھیک ہے۔ اس دعا کا جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان مبارک ہے، اللہم اہلہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام ربی و ربک اللہ، ٹھیک ہے۔ اس دعا کا ضرور اہتمام کریں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے آخر میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ایمان کی سلامتی، امن کے ساتھ اور اہتمام عبادتوں کے ساتھ ماہ رمضان میں داخلہ عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو رمضان کا انوارات و برکات سے پورا فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم نے جو ارادے کیے ہیں اللہ اس کو تکمیل کریں، ایسی پختگی ہمارے ارادوں کو عطا فرمائے، آمین یا ربی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔